अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आज हम आप लोगों के साथ डिस्कस करेंगे डेबिट कार्ड और क्रेडिट कार्ड की कुछ रूल रेगुलेशन के बारे में। अगर आप देखें कुछ वीडियोस हमने अपलोड किया था और डेबिट कार्ड और क्रेडिट कार्ड के बारे में। अगर आप दुबई में रहते हो या कोई और कंट्री में रहते हो तो डेबिट कार्ड या क्रेडिट कार्ड इतना इम्पोर्टेंट हो गया आजकल, क्योंकि हर कोई जब आप परचेज यानी सेल करते हो या बाय करना चाहते हो ऑनलाइन, तो इस डेबिट कार्ड के ज़रिए से या क्रेडिट कार्ड के ज़रिए से या पेपाल अकाउंट के ज़रिए से आप उसको बाय एज यानी बाय एंड सेलिंग कर सकते हो। तो इसकी कुछ रूल्स हमने डिस्कस किया था और इसकी और भी कुछ रूल्स है, वो मैं चाहता हूँ कि आप लोगों के साथ डिस्कस करें। तो इसमें आप इधर मैंने जो वीडियोस अपलोड किया था क्रेडिट कार्ड और डेबिट कार्ड के बारे में, तो पहले अगर आपने उस वीडियो को नहीं देखा तो पहले उस वीडियो को देखो। इसके बाद जो है ना फिर इस वीडियो को ये देखो। इसमें तकरीबन 3 वीडियोस मैंने अपलोड किया था, यानी डिफरेंस बिटवीन क्रेडिट कार्ड एंड डेबिट कार्ड। तो ये फोर्थ वीडियो है क्रेडिट कार्ड और डेबिट कार्ड के बारे में। तो चलो अपने सेक्शन को स्टार्ट करते हैं। सेक्शन पे होने से पहले मैं आप लोगों को ये रिक्वेस्ट करता हूँ कि अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करो, क्योंकि इस चैनल में जो भी लेटेस्ट टेक्नोलॉजीज़ हमने इधर लेकर है उसके बारे में हम वीडियोस अपलोड करते हैं। तो आपकी बेस्ट अपॉर्चुनिटी है कि आप इसे लर्निंग यानी आपका काफ़ी लर्निंग होगा इस ट्यूटोरियल से, इस चैनल से। तो चलो अपने चैनल को अपनी वीडियो को स्टार्ट करते हैं, अपने टॉपिक को। तो फर्स्ट जो क्वेश्चन बनता है वो पे क्वेश्चन ये है, मैं ऐसा करता हूँ एक वर्ड को ओपन करता हूँ और उस क्वेश्चन को लिखूँ, या उस क्वेश्चन को अगर नहीं लिख लिया तो मैं ऐसा बताऊँगा, विल बी अ डेबिट कार्ड will be a charging extra for using my debit card abroad। तो इसका ये मतलब हो गया कि अगर आपने लेट सपोज दुबई में नहीं रहते हो, आप कोई एब्रॉड कंट्री जाते हो, तो इसके लिए जो है ना आपकी डेबिट कार्ड आप यूज़ कर सकते हो या यूज़ नहीं कर सकते हो। अगर यूज़ करना है तो उसकी चार्जेस क्या होगा और इसकी ट्रांजैक्शन आप कैसे करोगे। तो इसकी ये बात है कि आपकी जो हर कंट्री, अगर आप देखें हर कंट्री का अपना अपना करेंसी होता है। जैसे यूएई का जो है ना एईडी है, यानी यूनाइटेड अरब इमारात। तो इसका एक अपना करेंसी है। अगर आप कोई किसी और कंट्री के लिए विज़िट करना चाहते हो तो उसका अपना करेंसी है। तो इसकी बात ऐसा है कि अगर आपने यूएई का करेंसी किसी और कंट्री को जो है ना कन्वर्ट करना है, तो इसकी आपको क्या होगा, एक्सचेंज रेट आपकी जो है वो डिटरमाइन होगा आपकी वीज़े पर। और इस तरह आपकी जो करेंसी की कन्वर्जन है उसका फ़ीस होगा फॉरेन ट्रांजैक्शन, यानी मतलब आप यूएस में जाते हो तो यूएस का अपना रूल रेगुलेशन है, उसके मुताबिक आपसे पैसे कट करेगा। तो इसलिए जो है ना आपको क्या करना है, अगर आईटीएम है तो आईटीएम की जो विड्रा है उसको क्या करना है, इंटरनेशनल बनाना है। जैसे मैंने 3-4 टाइप्स बताया था क्रेडिट कार्ड और डेबिट कार्ड के बारे में पिछली वीडियो में, आप देख सकते हो कि इसमें मैंने ये भी डिस्कस किया था कि क्रेडिट कार्ड बेस्ट है या डेबिट कार्ड बेस्ट है। तो इसमें इसकी मुख्तलिफ है, लेकिन इस आपको चाहिए कि आपको इसके बारे में पता होना ज़रूरी है। तो दूसरा जो क्वेश्चन बनता है हमसे, व्हाट शुड डू आई डू इफ़ आई कांट रिमेंबर माय डेबिट कार्ड पिन। यानी मुझे क्या चाहिए कि अगर मुझे कोई डेबिट कार्ड का कोड जो है ना या पिन कोड वो यानी याद नहीं होगा, तो मैं फिर क्या करूं। तो इस क्वेश्चन का रिस्पॉन्स ये है कि अगर आपको कोड पिन कोड आपसे भूल हो गया तो आपको क्या करना पड़ेगा। पिन कोड जो है ना एक यूनिक कोड होगा। हर इंसान का पिन कोड एक जैसा नहीं होगा, सेम नहीं होगा, क्योंकि हर यूनिक का ये मतलब है कि ये सिक्योरिटी की पर्पस के लिए यूज़ होता है। क्योंकि ये कोड आपको चाहिए कि आप इस कोड को प्रोटेक्शन करें, क्योंकि किसी और को ना दिखाएं। इसकी तकरीबन 4-5 डिजिट्स होगा
اس ڈیجٹس کو آپ کو انٹر کرنا ہے کہ ہاں آپ ویلڈ ہے اس اکاؤنٹ کے لیے، تو پھر آپ کی اکاؤنٹ آپ کی جتنا اماؤنٹس ہے وہ آپ کو شو کرے گا۔ تو اگر آپ کے پاس ریممبر نہیں آپ کا کوڈ، تو آپ کیا کرو گے؟ تو آپ کو چاہیے تو آپ ڈائریکٹلی کال کرو کال سینٹر ایجنٹ کے لیے، وہ آپ کو گائیڈ کرے گا، وہ آپ کو سٹیپس بتائے گا کہ آپ ایسا کرو، اپنا پین کوڈ کو ریسیٹ کرو۔ تو ریسیٹس کے لیے کچھ سٹیپس ہے، وہ سٹیپس آپ کو بتائے گا کہ یہ سٹیپس آپ فالو کرو۔ اور اگر آپ نے فون نمبر اس میں انٹر کیا تھا تو اس میں بہتر یہ ہوگا کہ آپ کی فون نمبر پر بھی آپ کی ویریفیکیشن ہوگا۔ لیکن اگر آپ نے فون نمبر ایڈ نہیں کیا تھا تو جو کال سینٹر کی ایجنٹ تھا وہ آپ کو کچھ نہ کچھ بتائے گا کہ آپ کو کیا کرنا ہے۔ لیکن اگر آپ نے کال سینٹر کو کال کرنا ہے دبئی میں یا یو اے ای میں، تو اس کا جو نمبر ہے وہ ہے 9716540000، یعنی 5 دفعہ آپ نے زیروز کو کلک کرنا ہے۔ زیروز کا یہ مطلب ہے کہ یہ ایک دبئی کا جو ہے نا پوسٹل کوڈ ہے۔ تو اس لیے جو ہے نا اگر آپ نے اس کے بعد اگر آپ کا کارڈ لاس ہو گیا تو پھر اس کا کیا ریزن ہو سکتا ہے؟ اگر آپ کا کارڈ لاس ہو گیا تو اس کا یہ وجہ ہے کہ پھر بھی آپ کو کال کرنا پڑے گا اس سینٹر کو، جو بینک کا سینٹر ہے، اس ایجنٹ سے بات کرنا ہے کہ میرا کارڈ لاس ہو گیا۔ تو ان کا اپنا رول ریگولیشن ہے، ٹرمز اینڈ کنڈیشن ہے، وہ آپ لوگوں کو بتائے گا کہ آپ ایسا کرو، اس سٹیپس کو فالو کرو، اس کا جو رولز ہے وہ آپ کو بتائے گا۔ اس کے بعد آپ اپنا ڈیبٹ کارڈ اور کریڈٹ کارڈ کو کیا کرنا ہے؟ یوز کر، یعنی وہ آپ کو پھر دوبارہ حاصل کرنا ہوگا۔ تو اس کے بعد اس کے جو فورتھ نمبر پر کویشچن آتا ہے، واٹ از دا ڈیفرنس بٹوین گو فار ایٹ ویزا گولڈن، یعنی اس کی دو ٹائپس ہیں۔ ایک ہے گو فار ایٹ ویزا گولڈ، دوسرا ہے یوتھ گو فار ایٹ ڈیبٹ کارڈ۔ تو اس میں ڈفرینس کیا ہے؟ تو ادھر لکھا ہے کہ اس میں کوئی ڈفرینس نہیں ہے، یعنی سیم ہے، لیکن اس میں جو وڈرا ہوتی ہے اس کی لیمٹس ہوتی ہے۔ جیسے میں نے پہلے آپ کو کہا تھا کہ وڈرا کی جو ہے نا مختلف ٹائپس ہے۔ اگر آپ نے جو ہے نا گو فار ایٹ ویزا گولڈ ڈیبٹ کارڈ کو سلیکٹ کرنا ہے تو آپ اس میں جو ہے نا ڈیلی لیمٹس یعنی 25,000 درہم آپ اس میں پرچیز یا وڈرا کر سکتے ہو۔ 25,000 سے آپ زیادہ نہیں کر سکتے ہو، کیونکہ اس کا رول ریگولیشن ہے۔ اس کے بعد دوسرا جو ہے وہ ہے یوتھ گو فار ایٹ ڈیبٹ کارڈ۔ تو اس کا یہ مطلب ہے کہ 10,000 سے آپ زیادہ یعنی پرچیز یا وڈرا نہیں کر سکتے ہو۔ تو اس لیے جو ہے نا یہ کچھ لیمٹس تھا۔ اگر آپ نے لیٹ سپوز آپ چاہتے ہو کہ میں ان کو چینج کروں اس لیمٹس کو، تو اس کو آپ چینج کر سکتے ہو۔ تو یہ تھا کچھ انفارمیشن ڈیبٹ کارڈ اور کریڈٹ کارڈ کے بارے میں جو بہت امپورٹنٹ تھا۔ جیسے زیادہ تر لوگوں کو یہ پتہ نہیں ہے کہ اگر آپ نے یا ایک کنٹری سے دوسری کنٹری میں جانا ہے تو وہ آپ کو پہلے ہونا چاہیے کہ آپ چیک کرو اپنی کریڈٹ کارڈ اور ڈیبٹ کارڈ کو کہ یہ انٹرنیشنل ہے یا لوکل ہے یا ایک کنٹری کے لیے ہے، کیونکہ اس میں بات ایسا ہے کہ اس کی مختلف ٹائپس ہیں۔ میں نے پچھلی ویڈیوز میں اس کو ڈسکس کیا تھا، لیکن اگر آپ کو پتہ نہیں ہے تو آپ اس کو دیکھ سکتے ہو۔ تو انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں اس کا مزید بھی سٹیپس ڈسکس کروں گا جو امپورٹنٹ سٹیپس ہیں۔ تو ہم آپ سے ایک ریکویسٹ کرتے ہیں کہ اگر آپ نے ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تھا تو ہمارے چینل کو سبسکرائب کرو، ہم آپ لوگوں سے لیٹسٹ انفارمیشن شیئر کریں گے۔ تو انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں ملیں گے، ٹیک کیئر۔